बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं CS यूट्यूब चैनल और मैं हूं राशिद खान बलोच। दोस्तों, ऑपरेटिंग सिस्टम का आज हमारा टॉपिक है वर्चुअल मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन। सबसे पहले देखेंगे कि वर्चुअल मेमोरी होती क्या है, उसके बाद डिमांड पेजिंग क्या होता है, पेज फॉल्ट और थ्रेशिंग को डिस्कस करेंगे। वर्चुअल मेमोरी एक ऐसी टेक्निक है जिसमें जब हमारी रैम के अंदर डाटा ज़्यादा हो जाता है और उसमें कंप्लीट नहीं हो पाता तो कुछ डाटा फिर हार्ड डिस्क के ऊपर मूव करवाया जाता है। हार्ड डिस्क के ऊपर कुछ पोर्शन एक रखा जाता है कि अगर कोई डाटा रैम की तरफ से आएगा तो वो हार्ड डिस्क के ऊपर जाकर स्टोर होगा। उस हिस्से को कहते हैं वर्चुअल मेमोरी, यानी ये एक एक्स्ट्रा मेमोरी है जो डाटा रैम की तरफ से आता है उसको स्टोर करने। वर्चुअल मेमोरी के दो पर्पज़ हैं। सबसे पहले पर्पज़ ये है, ये फिजिकल मेमोरी है उसको एक्सटेंड करती है, यानी एक्सटेंड करने के लिए इस्तेमाल की जाती है यूजिंग डिस्क, यानी डिस्क से मुराद हार्ड डिस्क को यूज़ करते हुए हम जो फिजिकल मेमोरी है उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। वो इस तरह के जो डाटा अब फिजिकली मेमोरी हमारे पास जो रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी है, उसका साइज़ कम होता है, यानी उसका जो मेमोरी है वो कम होती है, तो इसलिए ज़्यादा डाटा उसके अंदर नहीं आ सकता। और रैम के अंदर चूंकि प्रोसेसर ने सारे का सारा डाटा रैम से लेना होता है तो उसको स्टोर करना पड़ता है, वहाँ से डाटा लेता रहेगा CPU और वो उसको एग्जीक्यूट करता रहेगा। लेकिन जब डाटा ज़्यादा आता है, कुछ मेमोरी जो रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, वो फुल हो जाती है, तो फिर वहाँ से कुछ डाटा फिर मूव करवाया जाता है हार्ड डिस्क के ऊपर। तो इस तरह वो अपना तमाम प्रोसेस को कंटिन्यूस रख पाती है। तो इसीलिए कहा गया कि ये इसका पहला जो पर्पज़ है वो क्या करता है, फिजिकल मेमोरी को एक्सटेंड करने के लिए इस्तेमाल की जाती है हार्ड डिस्क की मदद से। दूसरा इसका मकसद ये है कि हमें मेमोरी की प्रोडक्शन अलाउ करती है, क्योंकि वर्चुअल एड्रेस जो होता है, हर वर्चुअल एड्रेस को फिजिकल एड्रेस के अंदर ट्रांसलेट किया जाता है, इसलिए ये मेमोरी की प्रोटेक्शन अलाउ कर। इसके बाद है डिमांड पेजिंग। डिमांड पेजिंग सिस्टम जो होता है ये पेजिंग सिस्टम की तरह ही होता है। पेजिंग सिस्टम क्या होता है कि स्वैपिंग का एक कंसेप्ट है। स्वैपिंग से मुराद क्या होता है कि कोई डाटा हम रैम से हार्ड डिस्क के ऊपर ले जाते हैं, या कुछ प्रोसेस जो हार्ड डिस्क के ऊपर होते हैं उनको दोबारा रैम के अंदर लाया जाता है। ये जो लेकर जाना और लेकर आने वाला जमल है इसको कहते हैं स्वैपिंग, यानी पेज स्वैपिंग इसको कहते हैं। पेज या तो रैंडम एक्सेस मेमोरी से सेकेंडरी स्टोरेज में जाएगा हार्ड डिस्क के ऊपर, या सेकेंडरी स्टोरेज यानी हार्ड डिस्क से दोबारा प्राइमरी स्टोरेज यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी के अंदर आएगा। जब कोई डाटा रैम से निकलेगा और हार्ड डिस्क के ऊपर जाएगा इसको कहते हैं स्वैपिंग आउट, और कोई डाटा जो हार्ड डिस्क के दोबारा रैम में आएगा इसको कहते हैं स्वैपिंग इन। और उन प्रोसेसेस को सेकेंडरी स्टोरेज के ऊपर जाके स्टोर किया जाता है, और जब उनकी ज़रूरत पड़ती है फिर उनको दोबारा लोड करवाया जाता है उनकी डिमांड के ऊपर। वो पहले इन एडवांस में नहीं हम लोड करवाते, जब उसकी ज़रूरत होगी फिर उसको लाया जाएगा, जाके स्वैप इन किया जाएगा और वो जाके एग्जीक्यूशन के लिए आ जाएगा। जब कोई कंटेक्स्ट स्विचिंग वाक़या होती है, ऑपरेटिंग सिस्टम कोई भी ओल्ड प्रोग्राम्स पेजेस को कॉपी नहीं करता, ये सिर्फ नए प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करता है लोडिंग करने के बाद, और उसका फर्स्ट पेज होता है वो लोड होता है, लोड होने के बाद वो फिर एग्जीक्यूट। बाकी जो पेजेस होते हैं उनको फैच किया जाता है रेफरेंस के ज़रिए, यानी उनके रेफरेंस के ज़रिए जो पेजेस होंगे उनको फिर रेफ़र किया जाएगा, उनको फैच किया जाएगा एग्जीक्यूशन के लिए। सबसे पहले ये क्या करेगा, जो नए प्रोग्राम्स हैं उनकी एग्जीक्यूटिंग को स्टार्ट करता है। जब भी वो पेजेस पहला पेज होता है वो लोड होता है, लोडिंग होने के बाद जो बकाया पेजेस बच जाते हैं उनको रेफरेंस के ज़रिए फिर उनको फैच किया जाए। ये जो पेज होंगे जो जिनकी जो ज़रूरत पड़ती है उनको दोबारा फिर लोड किया जाता है, वो पेज डिमांड पेजिंग कहलाता है। पेज फॉल्ट या इनको सेगमेंट फॉल्ट भी कहते हैं। जब एक प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन स्टार्ट होती है, अगर प्रोग्राम किसी एक पेज को रेफरेंस करता है जो मेन मेमोरी में मौजूद नहीं होता, यानी उसको उस प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के लिए किसी पेज की ज़रूरत होती है और वो पेज मेन मेमोरी में मौजूद नहीं होता, क्योंकि वो पेज कुछ देर पहले वो स्वैप हो चुका होता है हार्ड डिस्क की तरफ, मेन मेमोरी से निकल चुका होता है, इसलिए वो मेन मेमोरी में मौजूद नहीं होता। लेकिन प्रोसेसर को उस पेज की ज़रूरत होती है किसी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए, तो वो रेफ़र करता है।
تو اس پھر جب اس کو وہ پیج نہیں مل پاتا تو پروسیسر کیا کرتا ہے, اس کو انویلڈ میموری ریفرنس کے طرح ٹریٹ کرتا ہے اور اس کا نام دے دیتا ہے کہ یہ پیج فالٹ ہے. کنٹرول جو ہوتا ہے وہ پروگرام سے لے کر آپریٹنگ سسٹم کو مل جاتا ہے تاکہ آپریٹنگ سسٹم کیا کرے, اس پیج کو دوبارہ واپس لے کر آئے, ڈیمانڈ کرے میموری. جب وہ پیج دوبارہ پھر آ جاتا ہے تو پھر اس کو ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے. جو پیج مین میموری میں نہیں ملتا جب اس کی ضرورت ہوتی ہے, اس پیج کو پیج فالٹ کہتے ہیں. اس کے بعد ہے تھریشنگ. تھریشنگ کیا ہوتا ہے, میں نے پہلے اسی لیکچر میں بتا چکا ہوں کہ سویپنگ کا کنسیپٹ, پیج سویپنگ. پیج سویپنگ میں کیا تھا کہ پیجز کو سویپ کیا جاتا ہے ہارڈ ڈسک کی طرف یا ہارڈ ڈسک سے دوبارہ مین میموری کی طرف. اس کی ضرورت کیوں ہوتی ہے, اس کی ضرورت یوں ہوتی ہے کہ جب مین میموری فل ہو جاتی ہے, جو پروگرام پہلے پڑے ہوتے ہیں جن کی ابھی ضرورت نہیں ہوتی ان کو پھر سویپ کیا جاتا ہے ہارڈ ڈسک کی طرف تاکہ جو نئے پروگرام ہیں ان کو جگہ مل سکے. تو جب مین میموری سے پروگرام نکل کے ہارڈ ڈسک پہ جائے گا تو اس کو سویپنگ آؤٹ کہتے ہیں, اور جب دوبارہ پھر کسی پیج کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, سی پی یو کو کسی پیج کی ضرورت ہوتی ہے ایگزیکیوشن کے لیے, تو پھر دوبارہ اس پیج کو ہارڈ ڈسک سے مین میموری کی طرف لایا جاتا ہے. اس کو سویپنگ ان کہتے ہیں. سی پی یو کا ہمیں پتہ ہے کہ جو ٹائم ہوتا ہے وہ بہت لمیٹڈ ہوتا ہے. کسی بھی سسٹم کی جو پرفارمنس ہوتی ہے وہ سی پی یو کی یوٹیلائزیشن پہ ہوتی ہے, اور سی پی یو کی یوٹیلائزیشن کو جتنا ہو سکتا ہے میکسیمم بنایا جاتا ہے. لیکن جب پیجز کی سویپنگ ہوتی ہے تو جو ٹائم پیج آؤٹ کرنے میں یا پیج ان کرنے میں ویسٹ ہوتا ہے اس ویسٹیج آف ٹائم کو تھریشنگ کہتے ہیں. اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں تھریشز کی؟ یہ ایلوکیشن آف منیمم نمبر آف پیجز ریکوائرڈ بائی اے پروسیسر, یعنی پروسیسر کے کو جو پیجز منیمم ریکوائر ہوتے ہیں پھر پروسیس نہیں ہو رہے ہوتے, وہ اولڈ ہو جاتے ہیں, سویپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو جب سویپ آؤٹ ہوتے ہیں تو پھر یہ تھریشنگ کا باعث بنتے ہیں کیونکہ واپس لانا پڑتا ہے جو پھر ٹائم ویسٹ, اور وہ سی پی یو پھر اس کیا کرتا ہے اس کو فورس کرتا ہے کنٹینیوسلی پیج فالٹ کا. تو جب اس کی ضرورت ہوتی ہے جب وہ نہیں مل پاتا تو وہ پیج فالٹ کا باعث بنتا ہے. پھر سسٹم جو ہوتا ہے وہ تھریشنگ ڈیٹیکٹ کرتا ہے اور اس کی سی پی یو کی یوٹیلائزیشن جو ہوتی ہے اس کے لیول کو ایویلویٹ کیا جاتا ہے لیول آف ملٹی پروگرامنگ سے کمپیئر کر کے. تو اس طرح یہ کیا کرتا ہے, جو لیول آف ملٹی پروگرامنگ ہوتی ہے اس ریڈیوس کرتا ہے. تھینک یو ویری مچ. نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم پیج ریپلیسمنٹ الگوریتم کو ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ پیج ریپلیسمنٹ الگوریتم کیا ہوتے ہیں اور کون کون سے پیج ریپلیسمنٹ الگوریتم ہیں. تھینک یو ویری مچ.